बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद नईम आपको ईमान ट्रैवल एसोसिएट में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बड़ी अहम इंफॉर्मेशन है। काफ़ी सारे लोग टिकट्स परचेज़ करना चाह रहे हैं यूएई के और उनको समझ नहीं आ रहा कि वो किस एयरलाइन पे जाएं, किस पे ना जाएं, किस पे क्या शराइत हैं। मैं आपको इस वीडियो में 4 एयरलाइनों के मतलब जो नई पॉलिसी आज आई है 13 अक्टूबर 2020 को, वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उन दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको हर नई आने वाली इन्फॉर्मेशन बर वक्त पहुँच सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि यूएई वीज़ा अपडेट क्या चीज़ है। आज क्या अपडेट आई है। आईसीए की अप्रूवल किस किस वीज़ा को चाहिए, GDRFA की अप्रूवल किसको चाहिए, ग्रीन मैसेज किसका चाहिए, uaeentry.com.ica.gov इस पे, और ग्रीन मैसेज किसको चाहिए, ये सारी डिटेल आपको मैं वन बाय वन एयरलाइन वाइज आपको बता देता हूँ। तो आप दोस्तों से गुजारिश है वीडियो ज़रूर देखिएगा। आप लोग स्किप कर जाते हैं तो फिर आपको परेशानी रहती है कि एयर ब्लू पे क्या प्रोसीजर है, PIA पे क्या प्रोसीजर है, फ्लाई दुबई पे क्या प्रोसीजर है, एयर अरेबिया क्या प्रोसीजर है लेटेस्ट। ये इसलिए आप दोस्तों से गुजारिश है वीडियो स्किप ना कीजिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो सारी एयरलाइंस के मतलब आपको मिलती रहे। तो आपको मैं सबसे पहले बताता हूँ PIA की तरफ से जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है उसमें क्या है कि ये चार्ट है, आप यहाँ पे रोक के आप बासानी देख सकते हैं। वीज़ा इशूइंग अथॉरिटी है पहले नंबर पे, मैंने जो सीरियल नंबर है वीज़ा इशूइंग अथॉरिटी है, अराइविंग एयरपोर्ट है, रिक्वायरमेंट क्या है, परमिटेड नॉट परमिटेड, ट्रैवल कर सकता है या नहीं कर सकता, ये मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले दुबई वीज़ा इशूएंस अथॉरिटी, यानी कि जिसके पास दुबई का वीज़ा है वो दुबई एयरपोर्ट अगर जाना चाह रहा है तो उसको GDRFA की अप्रूवल चाहिए और PCR नेगेटिव रिपोर्ट, ये दोनों चीज़ें होंगी तो वो ट्रैवल कर पाएगा। उसके बाद आगे चले जाएँ। दूसरे नंबर पे है शारजा, अजमान, रासुल खैमा, फुजेरा, उम्मुल क्वीन। ये है 5 रियासतें। अगर ये वीज़ा अथॉरिटी इनके पास इन रियासतों के वीज़े हैं और वो दुबई ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो उनको ICA का ग्रीन, अब ग्रीन क्या कैसा है ये मैं आपको बता देता हूँ वो किस तरह का होता है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मैसेज है, यहाँ पे आप एमिरेट्स ID डालेंगे, पासपोर्ट नंबर डालेंगे, पासपोर्ट टाइप डालेंगे और नेशनलिटी डालेंगे। अगर तो ये ग्रीन आ जाता है तो ये आप किस तरह ट्रैवल करेंगे PIA पे। अगर ग्रीन आ जाता है तो आप दुबई ट्रैवल कर सकेंगे। PCR नेगेटिव रिपोर्ट साथ लगानी है। शारजा, अजमान, रासुल खैमा, फुजीरा, उम्मुल क्वीन, ये जो इशूइंग अथॉरिटीज़ हैं जिनके पास इन रियासतों के वीज़े हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पे आ जाए अबू धाबी और अलैन। ये अगर दुबई ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो उनको परमिटेड नहीं है किसी सूरत में भी। ICA स्टेटस ग्रीन है, रेड है, GDRFA की अप्रूवल है, ICA की अप्रूवल जो भी है, ये ट्रैवल नहीं कर सकेंगे दुबई के लिए। उसके बाद चौथे नंबर पे है, ये मैंने ग्रीन किया हुआ है, इसमें यह है कि किसी भी स्टेट का आपके पास वीज़ा है और आप शारजा जाना चाह रहे हैं PIA पे। ये लोगो मैंने इसलिए लगाया था ऊपर ताकि आपको समझ आ सके कि PIA में क्या है। PIA में चौथे नंबर पे आप देख लें, अगर आपके पास किसी भी स्टेट का वीज़ा है तो आप शारजा ट्रैवल कर सकते हैं। कोई GDRFA की अप्रूवल नहीं है, कोई वीज़ा स्टेटस आपने ग्रीन नहीं चेक करना, रेड नहीं चेक करना, जस्ट आपका वीज़ा एक्टिव होना चाहिए तो आप ट्रैवल कर जाएंगे। ये बात हो गई PIA की। और नेक्स्ट हम चलते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ एयर अरेबिया पे क्या आज की डेट में क्या अपडेट आई है। ये एयर अरेबिया की तरफ से है 13 अक्टूबर 2020। ग्रीटिंग फ्रॉम एयर अरेबिया, काइंडली नोट ऑल पैसेंजर्स होल्डिंग रेजिडेंट वीज़ा इशूड फ्रॉम अबू धाबी एंड अलैन शुड चेक वीज़ा स्टेटस ऑन uaeentry.ica.gov.ae। ये जो जिनके पास अबू धाबी और अलैन के वीज़े हैं उन्होंने स्टेटस चेक करना है इस वेबसाइट पे। अगर तो वो ग्रीन आता है तो आपने ट्रैवल करना है इस एयरलाइन पे, नहीं तो आप ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। ग्रीन क्या है वो मैं आपको फिर बता देता हूँ। ये है, इसका लिंक भी मैं आपको वेबसाइट में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एमिरेट्स ID डालनी है, पासपोर्ट नंबर। अगर तो ये मैसेज आपका ग्रीन आ जाता है तो आप ट्रैवल कर पाएंगे। ये बात हो रही है अबू धाबी और अलैन वीज़ा के जिनके पास स्टेटस है। आगे चले जाएं जी, इसमें है ऑल अदर एमिरेट्स ICL अप्रूवल इज़ नॉट रिक्वायर्ड टिल फर्दर नोटिस। इसके अलावा किसी भी रियासत का आपके पास वीज़ा है तो आप शारजा ट्रैवल कर सकेंगे। किसी किस्म की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ आपका वीज़ा
ویلڈ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی, یہ آ گیا ایئر عربیہ کا میسج. اب چلتے ہیں فلائی دبئی کا بھی. یہ بھی آپ ڈیٹ دیکھ لیں 13 اکتوبر 2020 آج کی لیٹسٹ ہے. اس میں بھی آپ کو ساری ڈیٹیل میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں کیا ہے, پلیز بی انفارم دیٹ ود امیڈیٹ ایفیکٹ پیسنجر ود ابو ظبی اینڈ الین ایشوڈ ویزا کین ٹریول ٹو دبئی پرووائڈیڈ پیسنجر ہولڈ دا آئی سی اپروول اینڈ اے پی آئی کلیئر ایٹ دا ایئرپورٹ. یہ دیکھ لیں جی, ابو ظبی اور الین کا جو جن کے پاس ویزا ہے وہ دبئی ٹریول کر سکتے ہیں, لیکن ریکوائرمنٹ کیا ہے, آئی سی اے کی اپروول ہو اور اے پی آئی کلیئر ایٹ دا ایئرپورٹ. اے پی آئی کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ پرانا تھا اور اب ایکسپائر ہو گیا اور نیا بنا لیا, اس کی انفارمیشن آپ نے اپنے دوست سے, اپنے ارباب سے کہہ کے, کفیل سے کہہ کے, اسپانسر سے کہہ کے اپڈیٹ کروانی ہے, پاسپورٹ نمبر اپڈیٹ کروانا ہے ابو ظبی الین کے لیے اگر وہ دبئی ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں. پیسنجر ٹریولنگ ٹو ابو ظبی اینڈ الین مسٹ کنفرم ری انٹری ٹو دا یو اے ای. یہ آ گیا جی وہی ابو ظبی اور الین والے جو ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں ان کے پاس گرین میسج ہونا چاہیے اس پہ uaentry.ica.gov.ae پہ. اس کے بعد آپ آ جائیں, پیسنجر ہولڈنگ ریزیڈنٹ ویزا ایشوڈ ان دبئی کین چیک دیئر ویزا اسٹیٹس آن بلو لنک. یہ لنک ہے جی, اس پہ آپ نے ویزا اسٹیٹس چیک کرنا ہے جسٹ, اور اس میں GDRF کی اپروول نہیں چاہیے, جسٹ آپ نے ویزا ویلیڈیٹی چیک کرنی ہے اور آپ نے ٹریول کر جانا ہے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں پیسنجرز ہولڈنگ ریزیڈنٹ ویزا ایشوڈ ان ادرس ایمریٹ اسٹیٹس کین چیک دیئر ویزا اسٹیٹس آن بلو لنک. اس کے علاوہ دبئی کے علاوہ اگر کسی اور ریاست کا آپ کے پاس ویزا ہے تو آپ نے اس لنک سے چیک کرنا ہے اپنے, اگر اس کے آپ کی ویزا ویلیڈیٹی موجود ہے, ویزا ویلڈ ہے, تو آپ ابو دبئی کے لیے فلائی دبئی پہ ٹریول کر جائیں گے. اس کے بعد آ جائیں جی ایئر بلو کی طرف. ایئر بلو کی طرف جو ہے وہ بھی آپ چیک کر لیں. اس میں بھی واضح طور پہ بہت کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ آل یو اے ریزیڈنٹ ویزا ہولڈرز, تمام ریزیڈنٹ ویزا ہولڈر کین ٹریول ٹو شارجہ ٹریول کر سکتے ہیں. فائل ویلیڈیٹی شوڈ بی ایکٹیو. ان کی فائل ویلیڈیٹی جو ان کا ویزا ہے وہ ایکٹیو ہونا چاہیے. کین ٹریول ٹو ابو ظبی ایٹ دبئی. وہ دبئی اور ابو ظبی کس طرح ٹریول کریں گے, فائل ویلیڈیٹی شوڈ بی ایکٹیو اینڈ یو اے اینٹری اسٹیٹس مسٹ بی گرین. اور اگر ابو ظبی اور دبئی ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کے پاس یو اے اینٹری پہ گرین میسج ہونا چاہیے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اب آ جائیں دبئی ریزیڈنٹ ویزا ہولڈرز ٹریول ٹو دبئی. یہ اب دبئی ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں, اگر دبئی ریزیڈنٹ ویزا, جن کے پاس دبئی کا ریزیڈنٹ ویزا اور دبئی جانا چاہتے ہیں, کین ٹریول آفٹر obtaining GDRF اپروول. فائل ویلیڈیٹی شوڈ بی ایکٹیو. GDRF کی اپروول بھی چاہیے ان کی, اور ویزا ویلڈ بھی ہونا چاہیے. وزٹ ویزا, نیو امپلائمنٹ ویزا, نیو فیملی ویزا ہولڈرز کین ٹریول ٹو دبئی اینڈ شارجہ. کین ناٹ ٹریول ٹو ابو ظبی. یہ بھی آپ دیکھ لیں, وزٹ ویزا والے جن کے پاس نئے امپلائمنٹ ویزا ہیں, فیملی ویزا ہیں, وہ صرف دبئی اور شارجہ ٹریول کر سکیں گے, ابو ظبی وہ ٹریول نہیں کر سکتے. یہ ویڈیو بہت اہم ہے. آپ دوستوں سے گزارش ہے اپنے جتنے بھی فرینڈز ہیں, ٹریول ایجنٹس ہیں, ان کے ساتھ شیئر کریں کہ یہ لیٹسٹ انفارمیشن ہے آج کی ڈیٹ تک کی, تاکہ اگر کوئی ٹریول ایجنٹ ٹکٹ بنانا چاہ رہا ہے تو اس کے پاس بھی یہ ساری ڈیٹیل ہونی چاہیے ساری ایئر لائنوں کی. یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. تو کائنڈلی جس کو اچھی لگے وہ لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں. بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.